मसीह यस्सु के बाबरकत नाम में तमाम उन व्यूअर्स को, देखने वालों को, भाइयों को और बुजुर्गों को, तमाम उन लोगों को जो भी हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं, उनको मसीह यस्सु में मैं सलाम पेश करता हूँ। और एक भाई ने जो था ये सवाल किया था कि पादरी साहब आप मुझे बताएं कि मकद्सा मरियम जो है वो जिंदा आसमान पर उठा ली गई है। लेकिन मैं उस भाई मुश्ताक के इस सवाल का जवाब पहले देना चाहूँगा, क्योंकि हमारा ईमान, हमारी बुनियाद जो है खुदा के कलाम अक़दस पर है और हम इससे दाएं बाएं नहीं मुड़ते, क्योंकि जो कुछ खुदा के कलाम के अंदर लिखा है हम उसको मानते हैं और जो कुछ बाइबल के अंदर नहीं लिखा हम उससे नहीं मानते। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि नबूवत की इस किताब का पढ़ने वाला और इसके सुनने वाले और इस पर अमल करने वाले मुबारक है। जो कुछ इसमें लिखा है और जो कुछ बाइबल के अंदर नहीं है ब्रदर, हम उसे रद्द करते हैं। बाइबल के अंदर 120 की जमात के अंदर जो है मकद्सा मरियम को देखा गया। जिस तरह मसीह के शागिर्द भी वहां पर थे और जब उन पर रूहुल कुद्दस नाज़िल हुआ तो उनके अंदर यस्सु की मां मकद्सा मरियम भी मौजूद थी। उसे भी रूहुल कुद्दस का बपतिस्मा हासिल करना पड़ा। अगर उसे हासिल करना पड़ा तो यहां तक तो हम देखते हैं कि वहां पर वो हमें नजर आई है। इसके बाद उठाए जाने का बाइबल मुकद्दस के अंदर कहीं पर भी हमें जिक्र नहीं मिलता, क्योंकि जो कुछ बाइबल में लिखा है हम उस पर ईमान रखते हैं। मैं ये कहता हूं खुदा का एक अदना सा खादिम होने के नाते कि बाइबल के अंदर कहीं पर भी जिक्र नहीं कि मकद्सा मरियम जिंदा आसमान पर उठा ली गई। अगर बाइबल के अंदर हमें यह जिक्र नहीं मिलता तो हम क्यों कर ईमान लाएं? क्योंकि यस्सु मसीह ने कहा था कि आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवा उसके जो कि आसमान से उतरा। और निकोदेमस के साथ जब यस्सु मसीह वहां पर बात कर रहा था तो वहां पर उसकी 13 आयत पर जरा गौर करें, क्योंकि यस्सु मसीह ने क्या कहा था कि इब्ने आदम जो इस वक्त आसमान में है। अब वो बातें तो निकोदेमस के साथ कर रहा था, लेकिन वो आसमान पर भी मौजूद था। बहुत से लोगों का ये ख्याल है अगर यस्सु मसीह खुदा था तो फिर समान पर निजाम कौन चला रहा था? यहां पर देखें, हम खुदा को महदूद करने की कोशिश ना करें, बल्कि वो लामहदूद है। वो यस्सु मसीह के अंदर भी था, वो आसमान पर भी था और वो हर जगह मौजूद है। और इसी तरह हम अब अपने उस तीसरे पार्ट की तरफ आते हैं, जिसका आज हम उन अपने व्यूअर्स को बताना चाहते हैं कि खुदा का कलाम अक़दस हमें आज क्या सिखाता है। मैंने पिछले अपने मैसेज के अंदर यह बात कही थी कि जितने लोगों ने लक़ब के अंदर बपतिस्मा ले रखा है वो अपने बपतिस्मा को दुरुस्त करें, खुदा के कलाम की इज्जत करें, क्योंकि बाइबल के अंदर यह लिखा है उसने अपने हर नाम से ज्यादा अपने कलाम को अजमत दी है और खुदा अदालत भी इसी कलाम के वसीला करेगा। और ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम खुदा के कलाम की रोशनी में अपनी अपनी बुनियाद को दुरुस्त करें। और अगर हमारी बुनियाद दुरुस्त होगी तो हम दुरुस्त तौर तरीकों पर जो है आगे बढ़ सकेंगे, आगे तरक्की कर सकेंगे। क्योंकि जैसा यहां पर
ہمیں ذکر ملتا ہے مال کی کتاب کے اندر 2 باب کی 38 آیت پر. تو یہ جو وعدہ تھا یہ پوری دنیا کے لیے تھا. اور میں دوسرا حوالہ مال کی کتاب اس کا 8 باب اس کی 16 آیت سے آپ لوگوں کے آگے پیش کرنا چاہتا ہوں، جہاں پر پطرس اور یوحنا نے سامریوں کو یسوع مسیح کے نام پر کیا کیا تھا؟ بپتسمہ دیا تھا. یہاں پر اس نے حکم باندھا مال 2 باب کی 38 آیت پر. اور پھر ہم آگے دیکھتے ہیں کہ پطرس اور یوحنا دونوں موجود ہیں. جب انہوں نے سامریوں کو خدا کا کلام سنایا تو پھر انہوں نے کس نام میں بپتسمہ لیا ہے؟ جو لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کی بات کو پراٹی دیتے ہیں، ہم یسوع کی بات کو مانتے ہیں، تو میں نے پچھلے پیغام کے اندر بھی یہ بات کی تھی کہ یسوع مسیح نے نام میں کہا تھا، وہاں پر نام کا لفظ آیا جو کہ واحد ہے. کیونکہ میں نے پچھلی پیغام کے اندر بھی یہ باتیں بتائی تھی کہ باپ نام نہیں تھا اور بیٹا بھی نام نہیں تھا اور روح القدس بھی نام نہیں تھا، بلکہ ٹھیک 10ویں دن پطرس نے جب بپتسمہ دیا تو اس نام کو ظاہر کیا گیا کہ یسوع مسیح کون ہے اور باپ اور بیٹے روح القدس کا نام کیا ہے اور کس نام میں بپتسمہ لینا ہے. اور یہاں پر مال کی کتاب کے اندر بھی 8 باب کی 16 آیت کے اندر میں یہ بات ملتی ہے، وہاں پر بھی جو ہے انہیں یسوع مسیح کے نام میں جو ہے بپتسمہ دیا گیا. اور تیسری جو بات ہے یہ مال کی کتاب ہے اس کا 10 باب اور اس کی 48 آیت پر ذرا غور کر لیں. میں حوالے اس لیے بتا رہا ہوں جتنے بھی ہمارے بھائی اس میسج کو سنتے ہیں وہ بائبل کو ذرا حوالوں کے مطابق خود دیکھیں اور خود فیصلہ کریں، کیونکہ ہر گھر کے اندر ہر شخص کے پاس جو ہے خدا کا کلام موجود ہونا چاہیے. کیونکہ جب آپ خود پڑھیں گے آپ سوال کر سکتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا کہ بائبل مقدس میں سے آپ کو مکمل طور پر جو ہے پرفیکٹ طور پر بپتسمہ کے اس ٹاپک کے بارے میں جو ہے مزید بیان کر سکوں اور آپ کی رہنمائی کر سکوں. خدا کے پاک روح القدس کی رہنمائی میں ہم آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کرنیلیس جو تھا یہ ایک غیر قوم سے تھا، یہ ایک طالین پلٹن کا سردار تھا، اور یہ نہ جو تھا وہ یہودی تھا بلکہ وہ خیرات کرتا تھا، خدا کے لوگوں خدا کا خوف رکھتا تھا. لیکن خدا کا جو فرشتہ ہے اس کے گھر کے اندر آیا اور اس نے آ کر اسے یہ پیغام دیا کہ شمعون پطرس کو جو شمعون دماغ کے گھر کے اندر ہے جو سمندر کے کنارے ہے اسے اپنے ہاں بلوا لے. اب جو فرشتے کا ذکر ہے، فرشتے کا مطلب آنا اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم نے نجات پا لی ہے. فرشتہ دانیل نبی کے پاس بھی آیا، پرانے عہد نامہ کے اندر بہت جگہ پر فرشتہ خدا کے نبیوں کے پاس آیا، بلکہ فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس بھی آیا. فرشتہ جو ہے خدا کے عظیم خادم بھائی ولیم برنم کے پاس بھی آیا پیغام لے کر. لیکن نجات کا ایک الگ ایشو ہے، یہ انسان کا اور خدا کا ایک الگ معاملہ ہے. اس لیے جب فرشتہ کرنیلیس کے گھر کے اندر آیا تو اس نے اس سے جو بات چیت کی اسے بتایا کہ شمعون پطرس کو جو اس کے ہاں شمعون دماغ کے گھر کے اندر ٹھہرا ہوا ہے، مہمان ہے، اسے اپنے ہاں بلا لے کیونکہ وہ ایسی باتیں بیان کرے گا. اور اسی طرح خدا نے رویا کے اندر پطرس کو بھی جو ہے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا. اور جب پطرس اٹھ کر کرنیلیس کے گھر کے اندر آیا تو لکھا ہے کہ روح القدس نازل ہوا جب وہ کلام بیان کر رہا تھا، کیونکہ جو باتیں کرنیلیس کو فرشتہ نے کہی تھی کہ وہ تجھ سے ایسی باتیں بیان کرے گا. اس نے مسیح کے تعلیم کے بارے میں اسے بتایا کہ کس طرح وہ ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر چڑھ گیا
कुफारे के बारे में बताया तो उस वक्त रूहुल कुदस नाज़िल हुआ, तो फिर उसने भी किस नाम से बपतिस्मा लिया? खुदावंद यीशु मसीह के नाम में। और अब हम चलते हैं माल की किताब उसका 19 बाब और उसकी 5 आयत पर गौर करेंगे। मैं ये इसी तरह छोटे छोटे मैसेज पेश कर रहा हूं ताकि आप बेहतर तौर पर जान सकें। हम माल 19 बाब के अंदर अगली दफा आपको बताएंगे कि किस तरह जिन्होंने यूहन्ना का बपतिस्मा ले रखा था उन्हें दोबारा यीशु मसीह के नाम में बपतिस्मा लेना पड़ा। मैं आपके सवालों का जो है मुंतजिर रहूंगा, इंतजार में रहूंगा। अगर कोई भी क्वेश्चन भाई करना चाहे, मुझे खुशी होगी कि जो लोग इस मैसेज को सुनते हैं और खुदा के कलाम के साथ खड़े होते हैं, यकीनन खुदा उनको बरकत देगा। अगर हम कलाम के साथ खड़े होंगे तो समझ लें हम कलाम के अंदर हैं। अगर हम कलाम से बाहर की तालीम को कबूल करेंगे तो इसका मतलब है बाहर मौत है और अंदर जिंदगी है। सो खुदावंद आप सबको बड़ी